आदाब दोस्तों, बात करेंगे सरहदी जिला पुंछ के प्राइवेट स्कूलों की आवाम को दो दो हाथों से लूटने की। जी हाँ, सरहदी जिला पुंछ की अगर बात की जाए तो यहाँ पर प्राइवेट स्कूलों की जानिब से आवाम को दो दो हाथों से लूटा जा रहा है। एक तरफ जहाँ स्कूल में बहुत बड़ी एडमिशन फी रखी जाती है, यानी एडमिशन फी के नाम पर पेरेंट्स की जेब से अच्छी खासी रकम निकाली जाती है, तो वहीं दूसरी जानब ट्यूशन फी या मंथली फी के नाम पर मोटी रकम भी आवाम से वसूली जाती है। नर्सरी से लेकर अगर 12th क्लास तक के बच्चों की बात करें तो हजारों के हिसाब से एडमिशन फी, और इतना ही नहीं, प्राइवेट स्कूलों की मनमानियां तो यहाँ तक पहुंच चुकी हैं कि अब अगर आपको किताबें खरीदनी है या स्टेशनरी का कोई भी सामान लेना है, यूनिफॉर्म खरीदनी हो, इवन के बैग तक या स्कूल में इस्तेमाल होने वाली सभी अशिया अब आपको स्कूल मजबूर कर रहे हैं कि स्कूल के अहाते से ही खरीदना होगी। और अगर ऐसा नहीं होता है तो स्पेसिफिक दुकानें या ऐसी दुकानें पेरेंट्स को बताई जाती हैं कि जो पूरे जिला में कोई एक या दो दुकानें होंगी जहां से आप किताबें, वर्दी और स्कूल का दीगर सामान खरीद सकते हैं। यानी साफ तौर पर उस दुकानदार से उस इदारा के हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन को अच्छी खासी रकम कमीशन के नाम पर मिलती है, और वो दुकानदार अपने मनमाने रेट से आवाम को यानी बच्चों के वालिदैन को लूटने में कोई भी कसर बाकी नहीं छोड़ता है। ये सारी बातें ना हम कह रहे हैं और ना ही हम इसकी तस्दीक करते हैं। चीफ एजुकेशन ऑफिसर पुंछ की जानिब से एक नोटिस निकाला गया है, एक वार्निंग नोटिस निकाला है, और इस वार्निंग नोटिस में उन्होंने साफ अल्फाज में लिखा है कि पुंछ में देखा जा रहा है कि कुछ तालीमी इदारे, निजी तालीमी इदारे आवाम को लूटने का काम कर रहे हैं। नोटिफिकेशन में साफ तौर पर मेंशन किया गया है कि स्कूल किसी भी पेरेंट को ये कंबल नहीं कर सकता है कि आप किसी दुकान से या स्कूल से स्टेशनरी का सामान खरीदें, यूनिफॉर्म खरीदें, और साथ ही साथ फी फिक्सेशन कमेटी की जानिब से जो फी फिक्स की जाती है, यानी दाखिला फीस जो मुख्तस की जाती है, उससे ज्यादा कोई भी स्कूल नहीं ले सकता है। नोटिस में, इस वार्निंग नोटिस में साफ तौर पर यह कहा गया है कि कोई भी इदारा पेरेंट्स को लूटने की कोशिश करता है या नाम्स की खिलाफ वर्जी करता है तो उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। अब यहाँ पर एक दो बातें जो हम आपको वाज़िया तौर पर बताना चाहते हैं जो इस नोटिफिकेशन के पसे पर्दा हैं। पहली बात तो ये है, जिला सतह पर तालीमी निज़ाम को देखने वाले जो हेड हैं, चीफ एजुकेशन ऑफिसर हैं, उन्हें एक पुख्ता जानकारी मिलती है, रिपोर्ट मिलती है, जिसमें वो ये पाते हैं प्राइवेट स्कूल्स जो हैं वो आवाम को लूटने का काम कर रहे हैं, चाहे स्टेशनरी के नाम पर हो, चाहे यूनिफॉर्म के नाम पर हो, या फिर एडमिशन के नाम पर हो। उसके बाद उन्हें एक वार्निंग नोटिस निकालना पड़ता है। इससे पहले भी इस तरह के नोटिस जो हैं वो हम सर्कुलेट होते हुए देखते हैं। एजुकेशन डिपार्टमेंट के आला अधिकारियों की जानिब से बार बार निजी स्कूलों को वार्न किया जाता है। लेकिन अब जो बड़ी बात है और जो जरूरी बात है वो ये है कि क्या पुंछ में महकमा तालीम के जिम्मेदारान चीफ एजुकेशन ऑफिसर की निगरानी में कोई ऐसी टीम तश्कील देंगे जो पुंछ के निजी तालीमी इदारों का दौरा करे, वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर को देखे, बच्चों से बातचीत करे, वहां के स्टाफ की एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखी जाए, स्टाफ की तनख्वाहों के मामले भी देखे जाएं। सूत्रों से, जराए से हमें जानकारी मिल रही है, उसमें तो ये भी बताया जा रहा है कि बहुत सारे ऐसे प्राइवेट इदारे हैं कि जहां पर पीने के साफ पानी तक दस्तयाब नहीं है। अगर खुदा न खास्ता कोई आग की वारदात होती है या कोई नागहानी आफात जैसे जलजला या दूसरा कोई मामला बनता है, तो बहुत सारे ऐसे स्कूल हैं कि जिनमें दूसरा एग्जिट गेट तक नहीं है। आग बुझाने के लिए जरूरत के मुताबिक वहां पर इक्विपमेंट भी दस्तयाब नहीं है।
ہر بچے کے والدین یہ چاہتے ہیں کہ ان کا بچہ ایک نامی گرامی ادارے میں پڑھے، ویل ایجوکیٹڈ لوگ اسے تعلیم دیں، لیکن پونچھ کے اگر تعلیمی نظام کو دیکھا جائے تو کیا یہاں کے نجی ادارے اس تعلیمی معیار پر کھرا اترتے ہیں جو ایک سکول میں ہونا چاہیے؟ بہت سارے سکول ہائر سیکنڈری کا ٹیگ تو خود کے ساتھ لگا رہے ہیں، لیکن ہائر سیکنڈری میں یعنی 11th اور 12th کلاس میں پڑھانے والے بچوں کے جو ٹیچرز ان سکولوں کی جانب سے اپوائنٹ کیے گئے ہیں، وہ ڈگری جو ایک 12th کلاس کے بچے کو پڑھانے کی ہونی چاہیے، کیا ان ٹیچرز کے پاس ہے؟ یہ بھی ایک بڑا سوال ہے، اور اس پر سوال اٹھانا ضروری اس لیے بنتا ہے کہ اب ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ہیڈز نے یہ جو ایک نوٹس سرکولیٹ کیا ہے، اس میں صاف طور پر دکھائی دے رہا ہے کہ دال میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کالا ضرور ہے، بلکہ کئی جگہوں پر تو پوری دال ہی کالی نظر آ رہی ہے۔ اب امید یہ کی جا سکتی ہے کہ آنے والے وقت میں ضلع انتظامیہ پونچھ کی جانب سے ایک ایسی ٹیم تشکیل دی جائے گی جس میں ماہر لوگ ان پرائیویٹ سکولوں کا معائنہ کریں، وہاں پر جائیں، خاص طور سے سکول کے انفراسٹرکچر کو دیکھا جائے۔ پہلی بات کہ سکول کے واش روم کی کنڈیشنز کیا ہے، دوسری بات کیا سکول میں پینے کے صاف پانی کا معقول انتظام ہے، تیسری بات میڈیکل ایڈز کی سکولوں کے اندر کیا کنڈیشن ہے، چوتھی بات کہ سکولز میں پلے گراؤنڈ کا کیا سسٹم ہے، پانچویں بات کہ کیا جس ادارے میں لوگ اپنے بچے کو بھیج رہے ہیں وہاں پر سیکیورٹی انتظامات کس طرح سے کیے گئے ہیں، چاہے وہ سی سی ٹی وی کیمرہ سے نگرانی کی بات ہو یا پھر سیکیورٹی گارڈ کی تعیناتی کی بات ہو۔ اس کے علاوہ سکولز کی جو بسیز ہیں، بسیز کے جو کاغذات ہیں، ڈاکومنٹس ہیں، وہ کتنی حد تک صحیح ہیں، یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر پرکھنے کی ضرورت ہے، دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ کیا پرائیویٹ سکول دو ہاتھوں سے پیرنٹس کو لوٹنے کا کام کر رہے ہیں یا نہیں۔ اگر کوئی بھی پرائیویٹ سکول کسی بھی بچے کو یا والدین کو اس بات پر مجبور کرتا ہے کہ آپ سکول کی اسٹیشنری ہو، سکول کی وردی ہو، سکول کا دوسرا کوئی بھی سامان ہو، وہ آپ ہمارے ادارہ سے خریدیں یا پھر جو دکان وہ سکول آپ کو بتا رہا ہے آپ وہاں سے خریدیں، تو اس کا مطلب صاف ہے کہ سکول آپ کو لوٹنے کی کوشش کر رہا ہے۔ کیونکہ ایڈمیشن فی ہو، ٹیوشن فی ہو یا دوسری کوئی بھی فی ہو، وہ فی حاصل کرنے کے لیے اگر آپ کے بچے کی پڑھائی پر کسی بھی سکول کی طرف سے اثر ڈالا جا رہا ہے، یعنی وہ پیسوں کی ڈیمانڈ آپ کے بچوں کی تعلیم پر اثر انداز ہو رہی ہے، تو آپ کو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ہیڈز کے پاس ضرور جانا چاہیے، چاہے وہ چیف ایجوکیشن آفیسر کی بات ہو، چاہے ڈپٹی کمشنر کی بات ہو یا پھر ذرائع ابلاغ کی بات ہو۔ آپ کو اپنی بات ضرور سامنے لانی چاہیے اور اپنے بچوں کے تابناک مستقبل کی ہر وقت سوچ ضرور رکھنی چاہیے۔ آخر میں آپ کو صاف طور پر یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ہم نہ ہی نجی اداروں میں دی جا رہی تعلیم کے خلاف ہیں اور نہ ہی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ سارے سکول آپ کو لوٹنے کا کام کر رہے ہیں۔ ڈسٹرکٹ پونچھ میں ایسے بہت سارے نامی گرامی پرائیویٹ تعلیمی ادارے ہیں جہاں پر بچوں کو پورا انفراسٹرکچر مہیا کروا رہا ہے، ماہر ٹیچرز وہاں پر بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں۔ اگر وہاں کے واش رومز کی بات کی جائے، وہاں پہ پانی کی بات کی جائے، پلے گراؤنڈ کی بات کی جائے، یا جو آپ کی لائبریری ہے، لیبارٹری ہے، اس لیبارٹری کے جو اکوپمنٹ ہیں، وہاں کی سیکیورٹی ہے، وہاں کا فرسٹ ایڈ کا نظام ہے، وہ بالکل پرفیکٹ ہے۔ لیکن چیف ایجوکیشن آفیسر پونچھ کی جانب سے نکالا گیا یہ نوٹس صاف طور پر ہمیں واضح کر رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں نامز کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، اور جب نامز کی خلاف ورزی ہوگی تو ایک سچا جرنلسٹ آواز ضرور اٹھائے گا۔ ہماری یہ کوشش رہتی ہے کہ ہم وہ آئینہ بن کر عوام کے سامنے آئیں جس میں تصویر بالکل صاف نظر آئے اور حقیقت پر مبنی نظر آئے۔